इनिंदा बरजमे और कार दरिस्कानी शपा कई कौन मयक कहते चादरिये चेरा बाजी नगाचा लाचारो मजबूर होते चार रुचि मनिश्तगीदा यक दरनाई दिया गए शहीद पैदा चौका में लूट में डिमांड अमीशी के में गौर बिगोइन जो ब्राता जो रियासती फोर्सेस जरिया बिगवा कनक गुत्तगा आवाज़ याब कनक बिगा शमसी गुहारू गप्पाओं शीर जानरा मर्ची शाशरूची चमे लोगाची विरासत अमला कुता दौर कुता में लोगाची जिसकनक गुत्ता अंगा अंगा न्यात की और शम्स मनी 4 साल के बंदी कुता नाइशे हाल के नाइशे है हुआल के ती ये वड़ वायदे मगी अगे गुनाह कुता की शमा ब्यारे अदालत ता पेश कने कि मैं ब्राता ने गुनाह हो कसूर इशे की शमा बार बिजाने कि मैं ब्राता ही गुनाह कुता मैं ब्राता गुनाह ये हिच न कुता ये के लोगा चो दोजे पे मा दोरो कंचो चौकान चेस्तो कंचो वक्ता की वहाँ बाचे दस्ता की तो बार थी मनी ब्रात अफजल ओ मच्छी माँ ये बीती बीगवाई चा मुल्का चीशम बोरता न हाली न हेवाली पीछे मुल्का ची बोरता ही मुल्का कारा बुता रूचे से ओ नहीं मा बोरता गंती ये गरीबी मर्दों में ये काराएं नाली ना एवाली मैंने बिराते एच नहीं से अगर गुनाह कोता बिहारती अदालत पीछे बेकानती बाग सीधा चुबरा लोगा उठी वाबुता पोजत का लोगा चांपाई जाता मनी बिराते बोलता मनी बिराता से माँ पूरा अंगा एच आले वाले नहीं बाजियाब कनगे नहीं मनी बिराते कसूर चीही मनी बिराते गुनाह चीही मनी बिराते मजदूरी बुता सज्जी रोचा दुकान होती कार कोता मिशन नी दूध का शपा तना वक्सगा बस अटका लूगा मनी ब्राता एच कसूर नीस्ती भी गुनाह जल्दी बाजियाब बेकने ऐसे रमीदे ग्वार मर्ची अटकगा एदा सेंसदा अक्टूबर मनी ब्रात चस्कना गुता अंगा एच आले वाल नीस्ती आज जागे बिहारती अदालत पेश बेकने मुल्का कानून अदालत बिहारती पेश बेकने आकर्षम चे वजह दाश्ता शमा जाने भी अक भी गुनाह मर्ची के साथ माँ ही बीत के शहीद पैदा अहमद चौक की अक्षार राय ये हाली नहीं पर्चा के मैं केरा गार बीगवा कना या के तशद्दुद कना गो कुछ गो दौर दया या खंची हद्दी सर बुतर के अमा जंगला कत्तगी आ से पेमाए क्या ये दार मदार कनक सका मुश्किल हो गए भले पदा हम दुम्मी सेड़ा हमें आस गेप्तगी बलूच के आसा वती तहा पतातन भले हमें आसा ची दराहा के कोशिश आए और मुजाहिमत कनाना वती बंदी की मर्दमानी वास्ता आवाज चीज कराने मैं कह रहा साल मत बंद मैं कह रहा हुकूमत मत बंद मैं कह रहा आयत कायंत वशीरूज काहंत भले बलूच बर्जगी पे दाई नहीं लेके तगंचू समा हो गए यक सर्जरी साल मुकम्मल बूत नो के साल शुरू बूत इक जाको कुकर बूत कि बलोच नस्ल कुशी बंद करो बलोचों का कत्ल आम बंद करो या कि बलोचों को लापता करना बंद करो खैर ये चीजें सारा अमल दरामद है छोरे नबूत सरकारी नहीं मगाचे भले एक चीज शर्री बूती वास्ता कि मैं कौन मर्ची सरतर बुआने के तम्मा कस नहीं से अमित जो जेब्र को था कि मर्ची मारे हम एम्मत दाता कि मैं शदीवा हुश्तात कनी और ये जोस्ता कनी के बच्चा लोग रातकार दिगवा हां बच्चा का जोरा तरीकार दिगवा कन गए मर्ची माशरा 10 मिनट बस बुत्ती के शराफ दर बियाई उसी तरह आवाज चस बखनती मगर से अभी तक तो कुछ लूटी के बलोच राजा अमी दसबंदिया कनी के वतमा वता इख्तिलाफात पैदा मकने वतमा वता बग़ज़ आफत पैदा मकने वतमा वता हम कोपक बेबे बच्चे के रियासत बस से मैं तो का इख्तिलाफात पैदा करने के वास्ता रियासत बस से मैं को जेब तौर पर लापता करने के वास्ता और मेरा जमीजूर करने के वास्ता और
دستائیں ایجاد میں دستائیں ایجاد اما ونڈ چکن دستائیں کہ ایجاد اما چوری دروشنی دیا ایجاد اما چود دیما برا اور معاش میں درسی ننزے مواری کہ ایجاد اما شمار یک شوکی دیم روی دیے گی بل ماکشی تما روچا چی کہ ای ملکارا ودگڑی ملکی جوڑ کر گتا اما روچا چی کسی ای ظلم ای زیادتی ای جبر ای شہادت ای بزدگی میسرا کسی اما روچا چی قائم ہے نروٹ گاؤں ٹوکن نروٹ گاؤں ماں کشی منی چکا بیار منی براتا بیار اگر ماں غلطی کتا منا سزا دے منی براتا منی پتا منی سیاد وارسی سزا دے ایک قانون طرح گپے اجازت نہ بین الاقوامی قانون طرح کیسے ہم یہ اجازت نہ دوں بلے ایک کیسی ہچ قانون کیسی مننے کے واسطہ تیار نہیں نو آیا آ کے قانون نہ مننی اور روایات نہ مننی آپ مذہب نہ مننی ماں ہوتی جد جودہ کیسی الگ دی وہ فریادہ کیسی الگ دی نہ ضرور ماوتی احتجاج اب تانا پری ملک کے واسطے کریں گے نہیں میں احتجاجی کہ میں آواز بین الاقوامی سطح کیسے سروی بھی اقوام متحدہ میں آواز سروی مرچی کیسی میڈیا دور ہیں ابراد کیسے نشتگاں اشنی مدنی کنٹریبیوشن ہے مانوشی کی مرچی یک کیسی سنگتی کو کیمرہ ہوتی ہے اوشتا تھا یہ 1000 مردمے کیسے کارا کنگ میں یک کی میسیج 1000 مردمہ 100 مردمہ کیسے رہا دا تو میری گپا گوش دارے نہ دارے بل منی آوازہ منی ادرات کیسے اما اداران تو کا سر کنا ماں اما اداران کرے کیسی ہوتی پریادہ کیسی بھرے مارے دا بارڈر سلا ضرورت دا نہیں ماں امی گپا گوشی کے بعض مردم ادا نشتہ قومی تاریخ کے تو کا کنفیوژن پیدا کرنے گئے ہاں قومی تاریخ کہہ رہا غلط کیسے تشریح کرنے گئے جبکہ کیسے ڈیوڈ لائن مائدہ گشان گولڈ اسمتھ لائن افغانستان درمیان اور پاکستان درمیان بلوچستان ہے یا یہ نہیں مگر کیسے ایران ایشیا درمیان ماں کم از کم یہ چیز ذرا تسلیم نہ کریں ماں ڈیوڈ لائن نہ ماننے نہ ماں گولڈ اسمتھ لائن نہ ماننے ماں اگر ماننے گریٹر بلوچستان میں گپا جانے بلوچستان یک کے اگر بلوچستان جب دی تو ایران بلوچ افغانستان بلوچ ساؤتھ کے ہستے پنجاب بلوچ سندھ بلوچ دو کے ہستے یک کے اور یہ درد مرگ عزت غیرت روایت مذہب دو کے ہستے یک کے بلوچ نہ ایران مغربی بلوچستان ہستے نہ مشرقیہ نہ افغانستان نہ ادا بعض مردم نشتہ ماں اکشن کے ہستے آگاں چکے دا گوار یا گپجا شما تاریخ کے دکھا کیسی کنفیوژن پیدا کرے غلط فہمی ماں پہلائیں ہے اگر نشتگے خدا بھی جاگا نشتگے بلوچے گپا بھی جاؤں بلوچے عزتیں بلوچے غیرتیں بلوچے سرزمین بلوچے کیسے درد مرگ آئیے کیسے گپا بھی جاؤں بلوچ کیسے وقتی یہ کمزوری دور یہ دھوکا گزگائے آئی تو کا کنفیوژن پیدا کنک نفاذ پیدا کنک آئیے باروبان کنک بازی کیسے ارکوں میں دھوکا کمزوری ہستم بازی نے کوشش ہستے کہ شما ادھر نشتگے شما ہم ہوتی ذمہ داری کیسے پورا بھی کنے ادھر کیسے ادارہ ڈنی دو ڈننا ادھر موجود ہوں اقوام متحدہ انسانی حقوق کے یورپی کمیشن ہے دگی کیسے نشتگا شما نشتگے فیس بک کو واٹس ایپ پر فیک آئی ڈی جوڑ کنے یکی دو میر ضابط کن گئے مخالفت کن گئے یکی شبہ فلانی مردمہ یکی شبہ فلانی مردمہ یکی شبہ مسئلہ چوبی یا چوبی اگر خود نہ کنے وہ مہربانی ہمیشہ شما خاموشی حکومہ بنن دے ہمودا یورپا نشتگے ارچی کنے بکنے بلے کیسے ادھر کنفیوژن ادھر کیسے دیکھے تضادات قومر کیسی کنفیوز مکنے دیکھے مسئلہ پیدا مکنے بنن دے خاموشی حکومہ بہتر ہوا ہمیشہ یا ماں زانے کی شما ادا چی کنے گئے کئی مردمے کہے شمارا کیسے ادا اپیل کنے گئے آگ اپن کیسے مقوم دیمک پدرام کنے یا ومشی کے چمدہ کنے بس سے بھی کنے کاری کت کنے بھی کنے ہر کجا کے نشتگے ایران نشتگے افغانستان نشتگے جرمنیا
यूरोपा इंग्लैंडा या अमेरिका बलोच कौमी की हस्ती वादा मेड़ीने की कोशिश मकने बल्कि इत्तेफाक व इत्तेहाद हो हम ग्रंची हम ख्याल अगर नबे अर्ची के बेहतरीन राय शुमा तलाश खुद कने बिकने थी लेकिन कंफ्यूजन तजादात यकी दोमी बादुरेद अगर अर्ची करने तो खुद न करे अमरादारी खुद न करे मका भले देखिए मसला कैसे पैदा मकने